अस्सलाम वालेकुम। मैं सजाद नकवी और मेरे साथ अजाज पठान साहब जो एक सोशल एक्टिविस्ट हैं। आज इनसे कुछ मुख्तसर सी बात करेंगे। एक सोशल एक्टिविस्ट होने के नाते और ख़ासकर एक पहाड़ी सोशल एक्टिविस्ट होने के नाते आपके ख्यालात थोड़े से हम पूछेंगे, सवाल कोई नहीं करेंगे आपसे। आप ये बताएं कि तहसील उड़ी एक पहाड़ियों की बहुत बड़ी आबादी वाली तहसील है। एसटी स्टेटस का न मिलने से क्या नुकसान है और मिल जाए तो क्या फायदा है? मतलब शॉर्टकट में जवाब देंगे आप। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, जहां तक आपने उड़ी की बात की, उड़ी अराउंड 5 किलोमीटर टोटल जो है वो बॉर्डर पे है जी। और उड़ी का 99% जो गांव है वो पहाड़ी है। उड़ी जी। पूरी पहाड़ है और उड़ी के अंदर रहने वाला चाहे वो गुजर हो, कश्मीरी हो, सिख हो, मुसलमान हो, कोई भी हो, वो पहाड़ी है। जहां तक आपने स्टेटस की बात की, हमारा जो कल्चर है, जिस तबके को इसने, जो हमारे गुजर बरादरी है, उनको ये स्टेटस इस वक्त मिला हुआ है 91 में जी। तो उनमें और हमारा रहन सहन, हमारा जो कल्चर है वो 100% सेम है। जी। तो अगर उनको ये स्टेटस दिया गया है तो हमें मालूम रखा गया है, जबकि उनमें और हमारे में हमारा रहन सहन, खाना पीना, उठना बैठना, शादी ब्याह हर चीज सेम है। तो इसमें तो दरमियानदारी है, इसमें तो नाइंसाफी है। इसमें एक चीज वाज़ेह कर दो, हम जो डिमांड कर रहे हैं डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट से अपने हिस्से की कर रहे हैं। कुछ हमारे गुजर भाइयों को ये गलतफहमी हो रही है कि हम जो है उनके 10% से मांग रहे हैं। ऐसा नहीं है, ना तो आपकी सोच है ना हमारे किसी यूथ की ऐसी सोच है। इस पे भी थोड़ा सा वाज़ेह कर। जनाब, ये बात मैं आपसे ये अर्ज करूं, जो 10% हमारी गुजर भाइयों को मिला है, इस वक्त तक हमारे पहाड़ी किसी भी भाई ने, किसी भी लीडर ने, किसी भी फर्द ने ये बात नहीं बोली है कि जनाब इससे काट कर 8% उनको रखो, 2% हमें दो, 5% उनको रखो, 5 हमें दो। ऐसा कोई हमारा मुद्दा है नहीं है। तो अगर किसी आदमी का ये मुद्दा होगा तो हमारा उनके साथ कोई इत्तेफाक नहीं होगा। हमारी मांग डायरेक्ट सेंटर से है, प्राइम मिनिस्टर साहब से है, होम मिनिस्टर साहब से है कि जनाब आप हमारे और उनमें अगर कोई फर्क नहीं है तो जो उनको आपने जो उनको फैसिलिटीज दी हैं वो फैसिलिटी हमें भी होनी चाहिए। बिल्कुल। जो उनके बच्चे को है वो हमारे को भी होनी चाहिए। उनका बच्चा भी 10 किलोमीटर पैदल जाता है स्कूल, हमारा भी उसी स्कूल में जाता है। हमारे अच्छा, पास इसके अलावा सर आप एक चीज और बोल रहे थे, कुछ लोग जो कैजुअलिटी हो जाते हैं तहसील उड़ी में भी, पुंछ में भी, राजौरी में भी, इसमें गुज्जर भी भाई भी होते हैं, कश्मीरी भी होते हैं, जो भी बॉर्डर के रहने वाले हैं। यहाँ पे सरकार से आप बोल रहे थे कि एक हम डिमांड रखेंगे, वो क्या डिमांड थी वो भी आप बता दें कि हम इस चैनल के माध्यम से गवर्नमेंट तक ये हमारी हो सकता है ये बात घूम फिर के पहुंच जाए। सर, अर्ज ये है कि जो गोला आता है उसकी कोई आंख नहीं होती है कि वो देखेगा गुज्जर भाई को लगना है या पहाड़ी को लगना है या कश्मीरी को लगना है। बिल्कुल। वो जब वहां से निकलता है ना जाने कहाँ फटेगा, किसको लगेगा। मसला ये है कि बहुत सारी कैजुअलिटीज हुई, जो जान से भी लोग चले गए और जो जिनकी एक मिसाल है कमलकोट में, एक आधा आदमी रहा है, उसकी दोनों नादर हुसैन शाह साहब हैं, उसकी 6 बच्चियां हैं। बिल्कुल। इस वक्त तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उसके बारे में क्या सोचा वो आप पता कर सकते हैं जाके। नहीं सर, वो पता हमने किया। वो जो अभी मैं ये एक चीज वाज़ेह कर दूं, पूरे जम्मू कश्मीर में सबको पता भी होगा कि अभी तक ऐसा कानून ही पास नहीं हुआ जो पार से गोला लगता है उसके ऊपर हमें कोई मुआवजा मिले। सर, इसमें उसके लिए हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं गवर्नमेंट से, ये गवर्नमेंट करेगी उसके लिए। मेरी उसमें ये रिक्वेस्ट है, चाहे कांग्रेस की सरकार रही हो, चाहे बीजेपी की हो, चाहे किसी और की हो, बिल्कुल इस चीज में जम्मू कश्मीर की आवाम को, चाहे वो रजौरी का हो, चाहे वो कपवाड़ा का हो, चाहे वो उड़ी का हो, चाहे वो कहीं का भी हो, हमारे लोगों के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफी हुई है। इन सरकारों को हम वोट दे के हम इनको वहां तक पहुंचाते हैं जहां पार्लियामेंट में बैठ के जहां फैसले लिए जाते हैं, वहां पे इनको कम से कम इस चीज पे एक कानून बनाना चाहिए था। या तो ऐसे हालात ही पैदा ना हो जिससे गोलाबारी हो। मसले दो ही इसमें ऑप्शन है, या तो आप एक दूसरे से बैठ के बात करें
کہ جس میں یہ چیزیں نہ ہوں, گولہ باری نہ ہو, سیز فائر رہے. یہ اگر وہ نہیں ہو سکتا ہے تو آپ اس طرح کی فیسلٹیز دیں جیسے ہمارے کو بینکرز کی ضرورت تھی. آج تک کسی نے بینکرز دیا یہاں پہ؟ بالکل نہیں. ٹھیک ہے, وہ پریشانی الگ سے. اگر بینکر کہیں بیچ میں بات اٹھی تھی, ڈی سی صاحب سے بات ہوئی تھی, اگر بینکر کہیں بھی دے دے, بولتے ہیں جی کمیٹی بنک کر دیں گے ہم. آپ مجھے یہ بتاؤ کہ یہ پہاڑی لوگ 3 کلومیٹر گھر دور ہیں ایک دوسرے سے, وہ جب گولہ باری ہوتی ہے وہ کمیٹی بنکر میں پہنچنے تک تو راستے میں ختم ہو جائے گا. یہ چیزیں ہمارے ساتھ لگی رہی, یہ بہت بڑی ناانصافی ہے. آج کی گورنمنٹ میں پرائم منسٹر آف انڈیا سے ریکویسٹ کروں گا, اور مجھے لگتا ہے کہ اس پارٹی نے بڑے اچھے ڈیسیجن بھی کوئی لیے. یہ پارٹی جو ڈیسیجن لیتی ہے وہ فائنل رہتا ہے. جس طرح اس نے کچھ ڈیسیجن لیے بھی, جیسے ایس ٹی اسٹیٹس کا, ہمارے آج تک کسی پرائم منسٹر نے لال قلعے سے اس کی آواز نہیں اٹھائی. مودی صاحب نے آواز اٹھائی کہ پہاڑوں میں بسنے والے جو پہاڑی ہیں ان کا یہ حق ہے کہ ان کو یہ اسٹیٹس ملنا چاہیے. نہیں, انہوں نے ہمارے بیچ میں ایک اسٹیٹ پریزیڈنٹ کو بھی بھیجا جو رویندر رانا جی, بڑی ہمدردی کے ساتھ پورے جموں کشمیر سے وہ گھوم کے نکلے اور ہر جگہ پہ انہوں نے سروے کیے. یہ چیز بہت اچھی ہے اس گورنمنٹ کی, اور خاص کر پہاڑیوں کو اس گورنمنٹ نے یاد کیا اور ان کو اس چیز کا احساس ہے. یہ بات ہم مانتے ہیں. آپ کی جو بات ہے وہ ہمیں سمجھ آئی کہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ پہاڑی اسٹیٹس کے ساتھ ساتھ جو ہمیں اس وقت جو پریشانی ہے, خاص کر بینکرز ہیں, وہ تو سب کے لیے ہیں, اس میں نہ گجر ہے, نہ پہاڑی ہے, نہ کشمیری ہے, بارڈر پہ سب جو بھی رہنے والے ہیں وہ سب کی پریشانی ہے. یہ آپ کا کامن پوائنٹ ہے. اس کے بعد جب گولہ آ کے لگ جاتا ہے تو اس میں گجر بھی مرتا ہے, پہاڑی بھی مرتا ہے, اور کشمیری بھی مرتا ہے, اور ہندو بھی مرتا ہے, پنڈت بھی, برہمن بھی, سکھ بھی, جو بھی بارڈر پہ رہنے والے, جیسے نوشہرہ ہے, چنگڑ ہے, پونچھ ہے, رجوری ہے, اکثر جو ہے شیلنگ چلتی رہتی ہے. تو اس کا کوئی فکس تو ہے نہیں کہ کب پاکستان فائر کر دے ہمارے اوپر, کیونکہ پچھلی بار بھی اچانک فائر ہوا جب سلطان ڈھکی کے منشی, کیا نام ہے ان کا, طاہر محمود صاحب اور ارشاد صاحب اور نادر شاہ صاحب کی ٹانگیں گئی. یہ دو لوگوں کی جان چلی گئی. اس کا کوئی فکس نہیں ہے, کوئی پتہ نہیں ہے کہ کب ہمارے ساتھ کیا ہو جائے گا, کیونکہ ہماری جو زندگیاں جو ہیں وہ سیف داؤ پہ ہیں, سیف نہیں ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اعجاز صاحب نے جو باتیں بتائی ہیں ان کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں یہاں پہ بینکر ہونے چاہیے, لیکن ہمیں بینکر انہوں نے بولا کمیٹی میں دیں گے, کیونکہ پہاڑوں میں کمیٹی نہیں ہو سکتی, کیونکہ محلہ نہیں ہے, کوئی گھر 200 میٹر دور ہے, کوئی 10 میٹر دور ہے, اتراؤ چڑھائی ہے, کہیں پہ دوڑ کے آدمی پہنچ جائے, بنکر اس کے گھر کے ساتھ ہونا چاہیے. سینٹرل گورنمنٹ سے یہ اپیل بھی ہم کرتے ہیں, اور میں اعجاز صاحب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ ایک یوتھ کو, ایک سوشل ایکٹیوسٹ کو جیسے ہونا چاہیے وہ کوالٹی ان کے اندر ہے کہ یہ خالی اڑی کا درد نہیں رکھتے, بلکہ پورے جموں کشمیر کی پہاڑی عوام کا, جہاں جہاں لوگ بارڈر پہ رہتے ہیں, یہ سب کی بات کرتے ہیں. اس کے لیے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آخر پہ ایک ریکویسٹ کروں گا سر. بولیں. دیکھیں, جس طرح کی مشکلات ہیں, میں ایک چیز واضح کر دوں ایس ٹی کے متعلق. جس طرح آپ نے کہا چند لوگ مخالفت کرتے ہیں, میں گجر بھائیوں سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ جو ایمان کی نشانی ہے کہ جو آپ اپنے لیے پسند کرو وہی اپنے ایمان والے بھائی کے لیے پسند کرو. وقت بہت کم ہے. اگر وہ ان کے پاس جو چیز ہے وہ ہمارے, اگر ہم مانگ رہے ہیں ان کے حق, ان کا کاٹ کر ہم نہیں مانگ رہے ہیں, تو وہ ہمیں اگر وہ جانتے اس میں ان کو خوش ہونا چاہیے. یہ وہ جانتے ہیں. اب یہ کچھ ہر جگہ یہ ہوتا ہے, 19-20 کو ہوتا ہے. کچھ ان کے بھی یوتھ ہیں جو اس میں کمنٹ کر دیتے ہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ بھی ہمارے بھائی ہیں. اللہ حافظ, السلام علیکم.